अस्सलाम वालेकुम तुलबा। आज जो हमारा अनवान है रमूज औकाफ। तो बेटा रमूज औकाफ यानी कि पंक्चुएशंस। मैंने यहाँ पर लिखा रमूज औकाफ के हवाले से कि रमूज जो है रम्ज की जमा है जिसके मानी है इशारा करना, बुझारत या पहेली। और औकाफ वक्फा की जमा है जिसका मतलब है वक्फों के इशारे या ठहराव। तो बेटा यहाँ पर आगे मैंने पंक्चुएशन यानी रमूज औकाफ की तारीफ लिखी है। रमूज औकाफ वो अलामतें हैं जो जुमलों को अलहदा करने के लिए इस्तेमाल होती हैं। इसमें इस्मा भी हैं, जुमले भी हैं और बहुत सारी ऐसी चीजें जिनको ये अलहदा करते हैं। यहाँ पर मैंने इनकी अलामतें लिखी हुई हैं। बेटा यहाँ पर आगे मैंने इसकी तारीख लिखी हुई है कि रमूज औकाफ की तारीख क्या है। तारीख में आप यूं समझ लें कि बगदाद, दमश्क और उंदलस के मुसलमानों की ये इजाद है। उनकी देखा देखी फिर यूरोप में पंक्चुएशन या रमूज औकाफ इस्तेमाल होने लगे। अब इसके फवायद क्या हैं? रमूज औकाफ के फवायद ये हैं कि इबारत खल्त मल्त नहीं होती, गड मड नहीं होती, यानी कि इबारत का मिक्सचर नहीं बनता। फिर कारी सुकून महसूस करता है और उलझन का शिकार नहीं होता। पढ़ने वाला जो होता है वो सुकून से इनको कहाँ ठहराव है, किस तरह का सवाल है। फिर रमूज औकाफ के बगैर इबारत लफ्जों का ढेर बन जाती है। जाहिर है कि पंक्चुएशन इस्तेमाल होंगी तो फिर कारी को दिलचस्पी भी बढ़ेगी और वो उलझन का शिकार भी नहीं होगा। ताहम मैंने यहाँ पर इनको तरतीब से लिखा। जो ज्यादा इस्तेमाल होते हैं वो 10 हैं। मैंने अलामत मिसरा, अलामत तखल्लुस और हाशिया भी लिखे हैं। तो बेटा यहाँ पर मैंने इनकी अलग अलग इनको तकसीम किया हुआ है। यहाँ पर उर्दू नाम है, यहाँ पर अंग्रेजी नाम है। फिर मैंने इसकी अलामतें लिखी हैं और अलामतों के बाद इसका मैंने मुख्तसर इस्तेमाल लिखा हुआ है। उम्मीद है कि इंशाल्लाह मैं हर एक मौजू को तफसीलात के साथ बयान करूं। अगले लेक्चर मेरे इसी के हवाले से होंगे। मैंने लिखा सकता के उर्दू नाम यानी कि रमूज औकाफ के उर्दू नाम जो है, पहला जो मेरे पास आ जाता है सक्ता। सक्ता का इसमें सानी है या इसका दूसरा नाम है वक्फ हफीफ। और यहाँ पर लिखा वक्फा हफीफ, यानी कि यहाँ पर वक्फ है और यहाँ पे वक्फा है। और दो इसके 3 नाम बन जाते हैं जिसको अंग्रेजी में कॉमा कहते हैं। और इसकी अलामत ये है, यानी कि इसके ऊपर कोई डॉट वगैरह नहीं डला हुआ। अब इसका उर्दू में इस्तेमाल क्या होता है बच्चों? छोटा ठहराव, मुख्तसर ठहराव, इस माँ के दरमियान में या एक साथ बहुत सारे अफाल आ जाए उनके इस्तेमाल में जो है उनमें सख्ता इस्तेमाल होता है। नंबर 2 मेरे पास आ जाता है बच्चों वक्फा। वक्फा का दूसरा नाम मैंने लिखा निस वक्फ या निस वक्फा, जिसको इंग्लिश में सेमी कॉलन कहते हैं। और इसकी अलामत सख्ता के साथ यहाँ पर एक छोटा सा डॉट डला हुआ है और ऊपर कॉमा है, कॉमा के साथ नीचे ये डॉट डला हुआ है, ये वक्फा कहलाएगा। अब इसकी तारीफ मैंने ये लिखी, ये उर्दू में इस्तेमाल क्या है इसका? बड़ा ठहराव, सख्ता से ज्यादा ठहराव, यानी कि हमारे पास पहले सख्ता था, सख्ता से ज्यादा ठहराव या बड़े जुमलों को अलहदा करने के लिए इस्तेमाल होता है। तो बेटा मेरे पास तीसरा जो रमूज औकाफ है राबता। राबता का दूसरा नाम मैंने लिखा वक्फ लाजम और वक्फा लाजम, और इसको कॉलन कहते हैं। इसकी अलामत यहाँ पर मैंने डाली है, बेटा अलामत को गौर कर लें। और इसकी तारीफ या उर्दू में इस्तेमाल मैंने ये लिखा कि वक्फा से ज्यादा ठहराव, यानी कि पहले हमारे पास सख्ता था, फिर वक्फा है, फिर राबता है। तो यहाँ पर जो राबता है वो वक्फा से ज्यादा ठहराव होता है। और इसकी अहम जो इसको हम इस्तेमाल करते हैं मुजमल को मुफस्सल करने के लिए। आगे जब मैं इन पर अलग अलग लेक्चर दूंगा तो वहां पर मैं वजाहत के साथ आपको बताऊंगा। नंबर 4 मेरे पास बच्चों तफसीलिया। तफसीलिया की अलामत यहाँ पर मैंने डाली कॉलन एंड डैश, इंग्लिश में इसको कहते हैं। और तफसीलिया की अलामत यहाँ पे लिखी। बेटा याद रखना किसी चीज की वजाहत के लिए हम तफसीलिया का इस्तेमाल करते हैं, या किसी जगह पर हम कहते हैं दर्जा झेल फला फला फला, तो यहाँ पर हम तफसीलिया का इस्तेमाल करते हैं। नंबर 5 पर मैंने लिखा सवालिया या इस्तेफामिया। बेटा क्वेश्चन मार्क इंग्लिश में कहते हैं। और इसके अलामत यह है, उर्दू में सीधी अलामत और इंग्लिश में सरफ मोड़ के डाली जाती है। और फिर क्या है कि कोई सवाल दरियाफ्त करने के लिए, कोई चीज पूछने के लिए हम सवालिया अलामत का इस्तेमाल करते हैं जुमलों में। नंबर 6 पे मेरे पास है बच्चों, यहाँ पे देख लेना, इसके मैंने 4 नाम यहाँ पे लिखे हुए। नंबर 1 खत्मा,
جس کو آپ یہاں پہ ڈیش کہتے ہیں، یہ انگلش میں تھوڑا سا فل اسٹاپ چھوٹا شارٹ میں ہوتا ہے۔ پھر اس کا دوسرا نام ہے وقف مطلق، تیسرا نام میں نے لکھا وقفہ مطلق، اور چوتھا نام اس کا میں نے لکھا مخففات، ابریویشن جس میں آپ لکھ دیتے ہیں۔ خیر ہم جب اس کی وضاحت کریں گے وہاں پہ میں بتاؤں گا آپ کو کہ مخففات کا استعمال کیسے ہوتا ہے۔ ہاں یہاں پر اس کے نام میں یاد رکھنا کہ ختموں کو مخففات بھی کہتے ہیں، اور اس کا استعمال جو لکھا کسی جملے کے اختتام پر، یعنی کہ کوئی جملہ ختم ہوتا ہے، اگر وہ سوالیہ نہیں ہے تو وہاں پہ جملے کے اختتام پر یہ علامت کا استعمال ہوتا ہے۔ بیٹا میرے پاس ساتواں جو رموز اوقاف ہے وہ واوین ہے، انورٹڈ کاماز۔ تو ان میں یہاں پہ لکھا کسی کا قول من وان بیائنہ لکھنے کے لیے استعمال ہوتا ہے۔ وہ قول ہو یا کوئی عبارت ہو کسی مصنف کی، ہم کسی کتاب سے مکمل عبارت اٹھاتے ہیں تو وہ ساری عبارت بھی آئے گی کس میں، واوین میں لکھی جائے گی، یعنی کہ انورٹڈ کاماز میں لکھی جائے گی۔ بیٹا جو 8ویں نمبر پہ میرے پاس رموز اوقاف آ رہے ہیں، ندائیہ، فجائیہ، استجابیہ۔ ان تینوں کے الگ الگ جذبات ہوتے ہیں، وہ ہم آگے ڈسکس کریں گے۔ سائن آف ایکسکلیمیشن، یعنی کہ اس کی علامت یہ ہے، ان تینوں کی علامت ایک ہے، ندائیہ، فجائیہ، استجابیہ، تینوں کی علامت تو یہی ہے لیکن جذبات الگ الگ ہیں۔ آگے میں نے لکھا زبان سے بے ساختہ نکلنے والے جذباتی الفاظ کے لیے، چاہے وہ خوشی کے ہوں، حیرت کے ہوں، دکھ کے ہوں، مثلا دیگر کسی طرح کے بھی جذبات ہوتے ہیں۔ بیٹا میں نے 9ویں نمبر پر میں نے لکھا کوسین۔ کوسین کو خطوط وحدانی بھی کہتے ہیں، اور انگلش میں اس کو کہتے ہیں بریکٹس۔ یہ میں نے علامت استعمال کی۔ یہاں پہ لکھا کسی جملہ معترضہ کا شک دور کرنے کے لیے، اگر ہمیں کسی جملے پر یا کسی بات پر شک ہوتا ہے، ڈاؤٹ ہوتا ہے، تو اس کی وضاحت ہم بریکٹ میں کر دیتے ہیں، یعنی کہ کسی بھی چیز کی وضاحت جب ہم بریکٹ میں لے آتے ہیں، پیچھے ہم نے کوئی لفظ لکھا، فار ایگزامپل میرے پاس لفظ المامون، تو میں نے آگے بریکٹ میں لکھ دینا ہے شبلی نعمانی کی کتاب۔ تو اس طرح کسی چیز کی وضاحت یا کسی چیز کا شک دور کرنے کے لیے ہم اس کو کوسین میں وہ بات لکھی جاتی ہے۔ بیٹا میرے پاس جو نمبر 10 پر رموز اوقاف میں آ رہے ہیں، خط، لکیر، اس کو ڈیش، یہاں پر میں نے ان دونوں کی الگ الگ علامتیں بھی لکھی ہوئی ہیں، ڈالی ہوئی ہیں، کسی جملہ کو یا جملے کو حذف کرنے کے لیے یا جملہ معترضہ کی دونوں جانب ہم کیا کرتے ہیں، خط و لکیر کا استعمال کرتے ہیں۔ جو یہاں پر 10 یہاں تک جو ہمارے پاس رموز اوقاف ہیں، بیٹا یہ عمومی طور پر یعنی کہ عام طور پر یہ استعمال ہوتے ہیں۔ یہاں سے نیچے میں نے 4 علامتیں الگ الگ لکھی ہوئی ہیں، یعنی کہ علامت مصرع، یہ بھی علامتوں میں آتے ہیں۔ علامت مصرع، بیٹا میں اس کی علامت انگلش میں اس کا کوئی نام نہیں ہے، میں نے علامت مصرع یہاں پہ لکھا ہوا ہے۔ پھر علامت شعر، میں نے یہاں پر علامت شعر لکھی ہوئی ہے۔ مصرع کیا ہے کہ علامت مصرع کسی مصرع سے پہلے یا قبل، اور علامت شعر کسی شعر سے قبل ڈالی جاتی ہے۔ پھر میں نے علامت تخلص، یہ بت کی شکل میں لکھا جاتا ہے، پہلے یہ بت لکھا جاتا تھا، یعنی کہ شاعر کے قلمی نام پر جو بت شکل کی علامت ہوتی ہے اس کو کیا کہتے ہیں، علامت تخلص کہتے ہیں۔ یہاں پر میں نے یہ علامت لکھی ہوئی ہے۔ اور آگے ہے بیٹا ہمارے پاس علامت حاشیہ، یہ یوں ایک لائن یا سطر ہوتی ہے، جو اس کی تعریف یہ ہے کسی لفظ یا چیز کو ایک سے زیادہ یا دوسری چیز سے الگ کرنے کے لیے، کسی لفظ کو یا کسی چیز کو ہم یا کے طور پر لاتے ہیں تو اس میں ہم یہ علامت حاشیہ ڈال دیتے ہیں، اور پھر وہ دو چیزوں کے علیحدہ کر دیتے ہیں۔ تو بیٹا انشاءاللہ زندگی رہی تو ہر عنوان پر، یعنی کہ یہ سکتہ ہے، سکتہ پر الگ لیکچر آپ کو ملے گا، وقفہ ان دونوں کا الگ یعنی کہ سب جو ہمارے پاس عنوان ہیں تمام رموز اوقاف کے الگ الگ لیکچر ملیں گے آپ کو۔ میرے چینل کو سبسکرائب کر دیں، کرنا ہے، تو انشاءاللہ ملیں گے اگلے لیکچر میں۔